बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आज इंशाअल्लाह अज़ीज़ एक अहम बात पर गुफ्तगू करूँगा और आज की गुफ्तगू बहुत ही अहम गुफ्तगू है। वजह यह है कि आप जानते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर एक इतनी ख़तरनाक बीमारी है जिस बीमारी की वजह से लोग इस दुनिया से जा रहे हैं, लोग मर रहे हैं और इस अंदाज में घबराए हुए हैं कि ऐसा लगता है जैसे कि वो आयत कुरान करीम की है, यौम यफ़िर्रुल मर्उ मिन अख़ीही व उम्मिही व अबी, कि क़यामत के रोज़ जो है बाप बेटी से भागेंगे, बेटी बाप से भागेगी। तो वैसा मंज़र ऐसा लगता है जैसे कि इसी दुनिया के अंदर वो अभी हो रहा है। तो इसी शक्ल को मैंने आप हज़रात के सामने इसलिए बताया कि बहुत ज़रूरी चीज़ है इस चीज़ पर गुफ्तगू करना कि अज़ाब उम्मत के अंदर क्यों आती है। दो वजहों से आती है। आप जानते हैं पहले उम्मतों पर जैसे कि बनी इसराइल के अंदर, बनी नूह के अंदर और दीगर अम्बिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के दौर में इस किस्म की अज़ाब आई है और इससे भी ख़तरनाक अज़ाब आई हुई है। वजह यह है, आप देखते होंगे हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम पर अज़ाब आई थी और हज़रत नूह ने जब 950 साल तक तबलीग करने के बाद 70 लोग सिर्फ ईमान लाने वाले थे और सारे के सारे लोगों ने ये कहा कि ये कोई नबी नहीं हो सकता, अगर नबी होता तो फरिश्ता होता, ये नबी नहीं हो सकता। अल्लाह ताला नाराज़ हुए, हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने बद्दुआ की और उस बद्दुआ की नतीजे पर अल्लाह ताला ने पूरी कौम को गारत कर दिया, पूरी कौम को डुबो कर रख दिया। तो ये अज़ाब हज़रत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम पर आई इसलिए कि एक नबी को झुठलाया था। दूसरी कौम की तरफ चलते हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम पर जो अज़ाब आई थी, फ़अरसलना अलैहिमुत तूफ़ाना वल जरादा वल कुम्बला वज़्ज़फ़ादिया वद्दमा, ये जो तमाम अज़ाब है, मेंढक की अज़ाब है, खून की अज़ाब है, तूफ़ान की अज़ाब है और जो जलने की अज़ाब है, ये तमाम अज़ाब सिर्फ इसलिए आए थी कि बनी इसराइल ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को झुठलाया और कहा कि ये कोई नबी नहीं हो सकता। और एक आयत तो ऐसा भी है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि चलो अल्लाह के लिए जिहाद करते हैं, तो कौम ने कहा कि तुम और तुम्हारा रब जाओ जिहाद करने के लिए, हम यहाँ बैठे हुए हैं। तो एक नबी से इस अंदाज में बात करना और नबूवत को झुठलाना और नबी को गाली देना, ये अज़ाब की सबब है और अल्लाह ने फिर बितरतीब 9 अज़ाब उम्मत पर नाजिल किए। दूसरा अज़ाब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम पर। अब जानते हैं जब नमरूद ने झुठलाया तो मच्छरों की बरसात और सारे लोग परेशान थे। तो इस अंदाज में भी अज़ाब आई है। हज़रत लूत अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कौम पर भी अज़ाब आई और इतनी ख़तरनाक किस्म की अज़ाब आई कि कहने को और सुनने को कोई अल्फाज नहीं बचा है। तो आप जानते हैं उम्मत मुहम्मदिया पर भी आज इस अंदाज में हो रहा है। आप जानते हैं कुछ महीना पहले भी फ्रांस के अंदर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कार्टून बनाकर उम्मत के सामने बेइज्जती करने की कोशिश की। पाकिस्तान के अंदर सहाबाए कराम को यानी हज़रत अबू बकर सिद्दीक़, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को काफिर कहने की कोशिश की और दीगर अम्बिया कराम की जो है बेइज्जती की। और अभी फ़िलहाल कुछ दिनों पहले हिंदुस्तान के अंदर एक पंडित ने भी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी, नाउज़ बिल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को चोर कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बलात्कारी कहा। और ये तमाम बातें सारे लोगों ने सुना था और हमारे मुसलमानों में से एक ने मुबाहिले की भी दावत दी थी, लेकिन उस कम वक्त ने उस चैलेंज को कबूल नहीं किया। तो आप जानते हैं कि अभी फ़िलहाल हिंदुस्तान के अंदर इतनी ख़तरनाक अज़ाब है
کہ کسی اور ملک کے اندر نہیں ہے، سارے لوگ ہندوستان کی مدد کے لیے تیار ہے۔ وجہ یہ ہے کہ ہندوستان کے اندر جو عذاب آئی ہوئی ہے وہ سب سے خطرناک عذاب ہے، اور وجہ یہ ہے، میں نے آپ حضرات کو بتایا، کسی نبی کو گالی دینے کی وجہ سے، کسی نبی کی گستاخی کرنے کی وجہ سے، اور کسی نبی کو برا بھلا کہنے کی وجہ سے جو ہے امت پر عذاب آتی ہے۔ اور آج یہی ہو رہا ہے کہ آج امت پر جو عذاب آئی ہوئی ہے، اتنی خطرناک عذاب، لوگ مر رہے ہیں، لاکھوں کی تعداد میں لوگ مر رہے ہیں۔ اور وہ آیت جو میں نے آپ حضرات کے سامنے پیش کی، یوم یفر المرء من اخیہ و امہ و ابی و صاحبتہ و بنی، یہ قیامت کا جو منظر ہے وہ ابھی ہی نظر آ رہا ہے۔ آپ دیکھتے ہوں گے کبھی ایسا ہوتا ہے، بیٹے کی لاش ہے، بیٹی کی موت ہو جاتی ہے، باپ اس کو ہٹانے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے، باپ اس کو جلانے کے لیے، اس کو دفنانے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے۔ بیٹی اگر اس دنیا سے مر جاتی ہے تو پھر ماں کی یہ ہمت نہیں ہوتی ہے کہ بیٹی کی جو ہے لاش کو دفنا دے یا جلا دے۔ آج یہی حالت ہو چکا ہے، ہر ایک کی دفن کو جو ہے، ہر ایک کی جو ہے لاش کو ختم کیا جا رہا ہے، اور ہر ایک کو جو ہے نفرت کیا جا رہا ہے۔ بیٹی ایک دوسرے سے بھاگ رہی ہے، باپ سے بھاگ رہی ہے، باپ بھاگ رہا ہے اپنی بیٹی سے، ماں بھاگ رہی ہے اپنی بیٹی سے، بیٹی اپنے ماں سے بھاگ رہی ہے، بیٹا بھاگ رہا ہے اپنے باپ سے۔ تو ایسا لگتا ہے جیسے کہ قیامت کا منظر ابھی سے ہی شروع ہو چکا ہے۔ خیر، یہ آیت جو میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، یہ قیامت کا جو ہے ایک منظر ہوگا جو بہت ہی خطرناک ہوگا، بہت ہی خطرناک ہوگا۔ وہ منظر جب لوگ دیکھیں گے تو پھر سوچیں گے کہ وہ دنیا کی زندگی اور یہ قیامت کا منظر کیا عالم ہوگا۔ تو اسی وجہ سے میں تمام امت مسلمہ سے کہنا چاہتا ہوں، بلکہ سارے لوگوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں، چاہے وہ کسی بھی مذہب کے ساتھ تعلق رکھنے والے ہیں، چاہے وہ مسلمان ہو، چاہے وہ ہندو ہو، چاہے وہ عیسائی ہو، چاہے وہ یہودی ہو، نصارہ ہو، مجوسی ہو، کسی بھی دھرم سے اگر تعلق رکھتا ہو، تو میں ان تماموں سے کہنا چاہتا ہوں کہ کسی بھی نبیوں کے سلسلے میں اس انداز میں کہنا اور اس انداز میں بکواس کرنا یہ امت کے لیے جائز اور درست نہیں ہے، حرام ہے۔ اسی وجہ سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا آج سے 1450 سال پہلے، من سب نبیا فاقتلوا، جو بھی نبی کے بارے میں کچھ برا بھلا کہے یا گالیاں دے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فاقتلوا، اس کو قتل کر دیا جائے۔ لیکن مجبور ہے مسلمان کی حکومت ہے، اس وجہ سے مسلمان یہ کر نہیں پاتے، ورنہ اگر اسلامک حکومت ہوتی تو گردن ختم ہو جاتا۔ تو میں تمام امت مسلمہ سے یہی کہوں گا کہ کسی بھی دھرم پر جو ہے ٹھیس پہنچانے کی ضرورت نہیں ہے، ورنہ یہی عذاب آتی رہے گی۔ اور اگر نبیوں پر اگر کوئی کیچڑ اچھالتا ہے تو پھر یہ عذاب قیامت تک آتی رہے گی، کوئی روک نہیں سکتا، جیسے کہ پہلے امتوں پر آئی ہوئی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کرے کہ ہم تماموں کو ایسی خطرناک